नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे इंशाअल्लाह। और हमेशा मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती रहती हूँ कि अपनी दुआओं में शामिल रखा करें। अच्छा, हम लास्ट लेक्चर में हमने सूरह अहज़ाब का रुकू नंबर 6 किया था, उसकी एक आखिरी आयत रह गई है, हम वो कंप्लीट करते हैं और उसके बाद एक्सरसाइज करेंगे। ठीक है, चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यहिल्लु नहीं है हलाल, लका तुम्हारे लिए, निसाउ और औरतें, मिन से, बादु सिवा, वला और, मगर और ना, अन ये के तबद्दला तुम बदलो, बिहिन्ना उनकी जगह, मिन अजवाजिन और बीवियाँ, वलऊ अगरचे, आ जबा का तुमको अच्छा लगे, हुस्नुहुन्ना उनका हुस्न, इल्ला मगर माँ उनके जिनका, मलकत मालिक हुआ, यमीनु का तुम्हारा दायां हाथ, व और काना है अल्लाहु अल्लाह, अला ऊपर, कुल्ली हर, शैइन चीज़ के, रकीबन निगहबान या निगाह रखने वाला। ठीक है, इसका तर्जुमा देखें। ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके सिवा और औरतें तुमको जायज़ नहीं, और ना ये कि उन बीवियों को छोड़कर और बीवियां करो, ख्वाह उनका हुस्न तुमको कैसा ही अच्छा लगे, मगर वो जो तुम्हारे हाथ का माल है, यानी लोंडियों के बारे में तुमको इख्तियार है, और अल्लाह हर चीज़ पर निगाह रखता है। क्या कहा जा रहा है आयत नंबर 52 में? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि उम्महातुल मोमिनीन को तलाक देना, हाँ, अगर आप सोचते हो कि इन्हें तलाक देकर और बीवियां कर लूँ, तो इससे मना कर दिया गया है, और ना ही उनके सिवा किसी और औरत को हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हलाल करार दिया गया है। हाँ, लोंडियाँ जो माल गनीमत के तौर पर उन्हें मिली हैं, उनके बारे में हमारे नबी को फुल राइट है कि वो चाहें तो उनके पास जा सकते हैं, उनके पास रह सकते हैं, लेकिन अपनी उम्महातुल मोमिनीन को नहीं छोड़ सकते, ना उन्हें तलाक दे सकते हैं, और ना ही उनके अलावा किसी और से निकाह कर सकते हैं। ठीक है, फिर ये इस तरह कंप्लीट हो जाता है। अच्छा, ये इसलिए हिदायत दी गई कि क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उम्महातुल मोमिनीन का बहुत अच्छा एक रिश्ता रहा है। उम्महातुल मोमिनीन ने ज़िंदगी की ऐश और आराम को छोड़कर सिर्फ़ और सिर्फ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनका साथ दिया और उनकी रफ़ाक़त को तरजीह दी। इसीलिए उनका मर्तबा यहाँ बयान किया जा रहा है कि उनको छोड़ने की इजाज़त नहीं है। चाहे उनके अलावा हमारे नबी को कोई और औरत पसंद आ जाती है, तो वो उनसे भी निकाह नहीं कर सकते, यानी अपनी बीवियों को नहीं छोड़ सकते। ठीक है, आगे फिर इसकी एक्सरसाइज है, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, ये आप वीडियो को पॉज कर लें और इनके मीनिंग्स उसमें लिख लें, अपनी बुक पर लिख लें। ठीक है, इसके बाद सवाल जवाब हैं। मैं आप लोगों से बार बार कहती रहती हूँ कि अपनी बुक्स अपने सामने रखा करें, ताकि आप लोगों को जो इम्पोर्टेंट कीवर्ड्स होते हैं, आप उन्हें अपनी बुक में उनका तर्जुमा लिख लो और उसे याद कर लो, क्योंकि फिर जब आप आयत को देखोगे और आप वो लफ्ज़ देखोगे, आपको उनका मतलब आता होगा, तो आपको फ़ौरन आपके माइंड में वो उसका तर्जुमा आ जाएगा। ठीक है, फिर आपके पास सवाल जवाब हैं। इस सबक में अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मकाम व मनसब बयान किया है। वो 4-5 सिफ़ात बयान की गई थी कि उन्हें खुशखबरी देने वाला, गवाही देने वाला, डराने वाला, और उसकी तरफ से उसके हुक्म अल्लाह, यानी मतलब अल्लाह ताला के हुक्म के तौर पर, मतलब अल्लाह ताला के हुक्म से उसकी तरफ बुलाने वाला, और रोशन चिराग बनाकर भेजा गया हमारे नबी को। ठीक है, इसका तर्जुमा देख लें। इसका तर्जुमा आप एग्जैक्ट लिखेंगे तो आपको ऐसे फुल नंबर्स मिल जाएंगे। ठीक है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आप वसल्लम को गवाही देने वाला, खुशखबरी सुनाने वाला, डराने वाला, उसकी तरफ उसके हुक्म से बुलाने वाला और रोशन चिराग बनाकर भेजा है। ठीक है, फिर आपके पास है, इस सबक में तलाक का क्या ख़ास हुक्म बयान हुआ है। इसका जवाब देखें। मोमिनो, जब तुम मोमिन औरतों से निकाह करके उनको हाथ लगाने, यानी उनके पास जाने से पहले या उनकी सोहबत इख्तियार करने से पहले तलाक दे दो, तो तुमको कुछ इख्तियार नहीं कि उनसे इद्दत पूरी कराओ, उनको कुछ फ़ायदा यानी माल देकर अच्छी तरह रुखसत कर दो। अच्छा, क्या कहा जा रहा है कि जब अगर एक मोमिन ने किसी औरत से निकाह किया है और उसके साथ हम बिस्तरी नहीं की, तो फिर औरत पर लाजिम नहीं है कि तलाक के बाद वो इद्दत इख्तियार करे। ठीक है, वो वैसे भी रह सकती है, क्योंकि उन्हें पता है कि वो रिलेशन में नहीं आए,
تو عدت اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اس مومن مرد کو چاہیے کہ اپنی متعلقہ کو کچھ فائدہ یعنی کچھ مال دے کر اچھی طرح رخصت کر دیں۔ پھر ہے آپ کے پاس ان آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نکاح کے کیا خصوصی ضوابط بیان کیے گئے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نکاح کے خصوصی ضوابط درج ذیل ہیں۔ انہوں نے یہ پوائنٹس کی فارم میں دے دی ہیں آپ کو، تاکہ آپ کے کانسیپٹس کلیئر ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ تعداد ازدواج کتنی تھی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مہر ادا کر کے جتنی بیویاں چاہے رکھ سکتے ہیں، یہ اجازت صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھی۔ یعنی اسلام میں صرف مرد کو 4 نکاح کرنے کی اجازت ہے، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جتنی چاہیں شادیاں کر سکتے ہیں، لیکن وہ اپنی بیویوں کو چھوڑ نہیں سکتے، یعنی انہیں طلاق نہیں دے سکتے۔ ایک دفعہ نکاح کر لیا تو وہ انہیں طلاق نہیں دے سکتے، ٹھیک ہے۔ پھر سیکنڈ ہے لونڈیاں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لونڈیوں کے ساتھ نکاح کرنے کی بھی اجازت تھی۔ مہاجر رشتہ دار خواتین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی چچا زاد، ماموں زاد، پھوپھی زاد اور خالہ زاد رشتہ دار خواتین سے نکاح کرنے کا اختیار دیا گیا، مگر شرط یہ تھی کہ انہوں نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی ہو۔ یعنی جو بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کزنس تھیں، ان کے ساتھ نکاح کرنے کی اجازت تھی، لیکن شرط یہ تھی کہ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تو وہ بھی ان کے ساتھ گئی ہوں، ٹھیک ہے، ہجرت کر کے۔ پھر حبا، اگر کوئی خواتین بغیر مہر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آنا چاہیں تو اس کی بھی اجازت تھی۔ یعنی اگر کوئی عورت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنا چاہتی ہے، لیکن اس نے حق مہر لینے سے منع کر دیا، انکار کر دیا، تو ہمارے نبی بغیر حق مہر کے بھی ان سے نکاح کر سکتے ہیں۔ باقی مسلمانوں کو یہ اجازت نہیں ہے۔ یعنی اگر کوئی اور مسلمان کسی سے نکاح کرتا ہے تو اسے حق مہر دینا لازمی ہے، ورنہ وہ اس کے لیے حرام ہوگی، حلال نہیں ہوگی نکاح کے بعد بھی، ٹھیک ہے۔ مساوات، 5واں پوائنٹ ہے آپ کے پاس، مومنوں کو ایک سے زائد بیویوں میں انصاف کا پابند بنایا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ پابندی ختم کر دی گئی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام ازواج کے ساتھ انصاف سے زندگی گزاری۔ اب کیا تھا کہ جب مومن مسلمانوں کو اجازت دی گئی کہ وہ چاہے 4 شادیاں کر سکتے ہیں، اسلام میں آپ کو پتہ ہے کہ مرد کو 4 شادیاں کرنے کی اجازت ہے، لیکن مساوات کہتے ہیں ایکویلٹی کو، برابری کو، یعنی اگر جیسا رویہ آپ کا پہلی بیوی کے ساتھ ہے، دوسری بیوی کے ساتھ بھی سیم ایگزیکٹلی ایسا ہی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت تھی، وہ جس کو چاہیں خاص رکھ سکتے ہیں، جس کے ساتھ چاہیں زیادہ ٹائم اسپینڈ کر سکتے ہیں، جس کے ساتھ چاہیں یعنی زیادہ حسن سلوک سے رہ سکتے ہیں، لیکن اس اجازت کے باوجود بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی نکاح کیے اپنی تمام امہات المومنین جو ان کی ازواج تھیں ان کے ساتھ برابری کا سلوک کیا۔ ایزی تھا لیکچر، زیادہ مشکل نہیں تھا۔ آپ لوگ کوشش کیا کریں کہ اپنی بکس اپنے ساتھ رکھا کریں، ساتھ ساتھ مارک کرتے رہا کریں، امپورٹنٹ جو کی